की हम मजम्मत करेंगे। इसलिए आप रमन दोस्त भाई हमारे, आपने ये जिस तरह अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया है, ये आपने असल जमहूरियत रास्ता इख्तियार किया। इसलिए आप दुआ करें कि जिस तरह आज तक जनाब आसिफ अली जरदारी साहब की क़यादत में जितने भी फैसले हुए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मजबूता हो रही है। अल्लाह ताला उन्हें आगे भी कामयाब करे और हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनों के लिए काम करने के लिए तौफीक अता फरमाए। आप सबका बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपका मेरा हम सब का हामी नासिर। जनाब आसिफ अली जरदारी जिंदाबाद, आसिफ अली जरदारी जिंदाबाद, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिंदाबाद, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। ਤੈਨੂੰ ਲਿਖਾਂ ਸੁਹਾਗਣ ਤੇ ਕਲਮ ਸੰਗੇ, ਤੈਨੂੰ ਲਿਖਾਂ ਸੁਹਾਗਣ ਤੇ ਕਲਮ ਸੰਗੇ, ਲਿਖਾਂ ਮੁਰਦਾ ਤੇ ਸ਼ਰਮ ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਦੀ, ਤੇਰੀ ਅੱਖ ਦੇ ਸਹਿਕਦੇ ਅਥਰੂ ਤੇ ਕੀਤੀ ਅਰਸ਼ੀਆਂ ਜਾ ਕੀ ਬਾਤਾਂ। ਇੱਕ ਕਤਰਾ ਹੈ ਖੂਨ ਜੋ ਜ਼ਮੀਨ पे गिर पड़ा, एक कतरा है खून जो जमीन पे गिर पड़ा, पंजाब की जमीन ने ये चीख कर कहा, ये खून बेनजीर है तू मेरे सर किया। एक कतरा है खून जो जमीन पे गिर पड़ा, पंजाब की जमीन ने ये चीख कर कहा, ये खून बेनजीर है तू मेरे सर किया। रूह बेनजीर ने तड़प कर कहा, रूह बेनजीर ने तड़प कर कहा, मैंने जो जान दी तो बाप ने भी कर दिया, मेरा शाहनवाज ना रहा, मेरा मुर्तजा भी मर गया। वक्त के यजीद ने, ज़हन के पलीद ने, गाँव कैसा कर दिया, जुल्म कैसा कर दिया, बहन ने जो जान दी तो बाप ने भी कर दिया, मेरा शाहनवाज ना रहा, मेरा मुर्तजा भी मर गया। कहते हैं कि हजरत इमाम हुसैन की गर्दन पर, हजरत इमाम हुसैन के गर्दन पर जख्म था, उसी मुनासबत से बीबी का भी मिलता जुलता जख्म था कि जहर हल्के शाहनवाज में सुन्नते हसन है, जहर हल्के शाहनवाज में सुन्नते हसन है, गर्दन पे जो जख्म है वो सुन्नते हुसैन है, और मिलकर कहें शहीद हमारी बहन है। वक्त के यजीद ने, ज़हन के पलीद ने, घाव कैसा कर दिया, जुल्म कैसा कर दिया। दिए की रोशन लाट में, दिए की रोशन लाट में, हवाओं की बहार में, जियालों की ललकार में, वफाओं के हसार में, किसकी है ये झलक, किसकी ये तस्वीर है, वो तो बेनजीर थी, वो तो बेनजीर है। वक्त के यजीद ने, ज़हन के पलीद ने, घाव कैसा कर दिया, जुल्म कैसा कर दिया। और आखिर में उन लोगों को जो अपने लिए कुछ नहीं कर सके और इस मुल्क का सुकून बर्बाद कर रहे हैं, उनके लिए इतना कहूँगा कि गम बड़े आते हैं कातिल की निगाहों की तरह, गम बड़े आते हैं कातिल की निगाहों की तरह, पालो मुझे दोस्त गुनाहों की तरह, और मियाँ साहब अपनी नजरों में गुनाहगार न होते कर, दीन ही दुश्मन है मुखालिफ के गवाहों की तरह। जो भाई मुझे नहीं पहचानते, मेरा नाम राजा आया, मैं सबसे पहले शुक्रिया अदा करता हूँ जो हमारी 5 इस वक्त थाना चौथा से रवाज से तशरीफ लाई, भरपूर अंदाज से तशरीफ लाई, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और जनाब मलिक रियाज साहब का, जनाब यूनुस साहब का जो चौका के सदर हैं, यूनुस साहब का जो बंदे के सदर हैं, मसाली के सदर हैं मसरूर साहब, जनाब चौधरी मुख्तार साहब जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं तहसील रावलपिंडी पार्टी के, मैं बहुत ही आपका शुक्रिया और आप सब लोगों का। मैं सिर्फ 2 बातों के साथ ये तकरीर खत्म करता हूँ, क्योंकि तकरीर तो हमारे बेटे ने अमर खिलाफ राजा साहब ने, जो हमारे लीडर भी हैं इस वक्त, ये जब से आए हैं इन्होंने अल्लाह ताला के फजल करम से अपना बहुत ही अहम किरदार अदा कर रहे हैं, और हम इन्हीं के पीछे यहाँ भी तशरीफ लाते हैं। और
جہاں بھی ہمیں بلاتے ہیں لاتے ہیں، لیکن اس وقت کیونکہ مسئلہ ہے ہماری محترمہ بے نظیر بھٹو اور قائد ہمارا جو شہید رخسار علی بھٹو تھے، یہ ان کی پارٹی کا نظریہ ہے کہ جہاں بھی ان پر کوئی ان کی طرف سے یہ غیروں کی طرف سے ان پر کوئی نظر اٹھائی گئی، جیسے یہاں انہوں نے بدتمیزی کی، جیسے اچھا جیسے نواز میں شریف تو نہیں کہتا، جیسے نواز نے اس دن شیخو پورہ کے جلسے میں کہا زرداری صاحب کے متعلق، چونکہ انہوں نے ہم پر پابندی لگا دی، ہمارے یہ قائد ہیں، لیڈر ہیں، میں کچھ کہہ نہیں سکتا، ان کا جواب دینے کے لیے ہمارے پاس بہت کچھ ہے۔ آپ یقین کریں کہ یہ نون والے جو ہیں یہ سمجھتے نہیں ہیں، ہمارے وہ بھائی ہیں، لیکن ہمارے ایک ورکر سے بھی نہیں مل سکتے، انہیں یہ نہیں پتا کہ اگر ہمیں سرداری نے اجازت دے دی کہ آپ ان کا جواب صحیح طریقے سے دیں تو ہم ان کا جواب پتھر سے دینے کے بڑا اچھا جانتے ہیں کس طرح جواب دیا جاتا ہے۔ یہ گاڑیوں کی توڑ پھوڑ کرتے ہیں، یہ دکانداروں کے شیشے توڑتے ہیں، یہ کوئی انسان کے بچوں کا کام نہیں ہے، یہ چوروں کا کام ہے۔ چھپ کر پتھر مارا، یہ کیا، گالی نکال دی، بدتہذیبی کر دی، ہم ان لوگوں میں سے نہیں ہیں۔ میں انہیں خبردار کرتا ہوں اس اپنی تقریر سے کہ براہ مہربانی اس ملک پر رحم کرتے ہوئے ایسے حالات نہ پیدا کروائیں جس سے ہم آپس میں مسلمان بھائی لڑتے پھریں۔ میں انہی الفاظ کے ساتھ میں اپنے نائب صدر جناب چودھری مختار امان صاحب کو کہتا ہوں کہ 2 لفظ آپ کے سامنے کہیں گے، اس کے بعد جناب دعائیں قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے اور کربلا کی بات۔ اسلام جو ہے اسے ہمیشہ خون کی ضرورت پڑتی ہے، اور امام حسین نے خون دے کر اسلام کو زندہ کیا ہے، اور ہماری بیوی نے، ہمارے قائد نے خون دے کر پاکستان کو زندہ کیا ہے۔ یہ جو جھنڈا ہے سامنے بیوی کا، اس میں 3 رنگ ہیں، ایک رنگ امام حسین کا ہے، ایک رنگ امام حسن کا ہے، اور درمیان میں رنگ بیوی فاطمہ بیوی زینب کا رنگ، دوپٹے کا رنگ ہے۔ یہ ہم سے منسوب ہے، ہم اس کے لیے جان دے سکتے ہیں۔ پھر میں آخر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پیپلز پارٹی والے کتنے شریف ہیں۔ ہمارے حلقے میں نواز شریف صاحب کے داماد کیپٹن صفدر کھڑے ہوئے، میں نے فون کیا کہ ہم کیا کریں، اس کو ووٹ دیں۔ پیپل سیکریٹریٹ سے، اس کے بعد زرداری ہاؤس سے ہمیں یہ انسٹرکشن دی گئی ہیں کہ آپ نے کیپٹن صفدر کو ووٹ دینی ہے۔ میرے پاس سرور صاحب بھی آئے، دوسرے ناصر صاحب بھی آئے، بشار صاحب نے کہا ہے، لیکن ہم نے ان کی کوئی پرواہ نہیں کی۔ ہم نے اسکولوں پہ ووٹ دی ہے نون کو، اور جی نہیں چاہتا تھا ہم نے مور لگائی شیر پہ۔ کم از کم یہ آج سوچنا، اور پھر یہ نہیں ہوا، بلکہ جب شب علی خان میں نے اپنے پلازے سے پھول گرایا اور ریسیو کیا ہے، اور پھول گرا کے انہیں ویلکم کیا ہے، لیکن ساتھ پیپلز پارٹی کے جھنڈے ہم لاتے رہے ہیں۔ بتایا کہ پیپلز پارٹی جو آپ کو ووٹ دے رہی ہے، ہم پیپلز پارٹی کے ووٹ آپ کو دے رہے ہیں، یہ ہماری شرافت تھی۔ لیکن جو انہیں شیخ پورہ میں باتیں کی، کم از کم انہیں سوچنا چاہیے تھا کہ ہم کیا کریں، پیپلز پارٹی والوں نے ہمارے ساتھ کیا کیا اور ہم نے کیا کیا۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللهم بارك لنا